वापस आने का शुक्रिया एक बार फिर। आज उस अहम इशू के ऊपर बात कर रहे हैं कि जिसकी निशानदेही वर्ल्ड फूड ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट ने भी की कि पाकिस्तान में खाना तो बहुत है मगर खाना खरीदने के लिए पैसे नहीं हैं। क्यों आम आदमी भी मारा जाता है, क्यों जो उगाने वाला काश्तकार है, किसान है, वो भी पिसता चला जाता है। आखिर क्या बात है कि हम अपनी पॉलिसीज़ की वजह से या अपनी लैक ऑफ रिसर्च एंड डेवलपमेंट की वजह से आगे बढ़ते जा ही नहीं रहे, और लग रहा ये कि फूड सिक्योरिटी जो है बहुत सख्त गंभीर सिचुएशन हमारे लिए इधर पैदा होने वाली है। मैं एक दफ़ा आपकी जानिब आती हूँ इब्राहिम मुगल साहब, मुझे ये फरमा दीजिए कि आप कहते हैं कि ना दे सब्सिडी, नहीं देनी हमारे किसानों काश्तकारों को हुकूमत है तो ना दे, बेशक हमारी जो अभी 20 लाख टन से ज्यादा एक्सपोर्ट हो रही है गंदम, वो तो आपको इंटरनेशनल प्राइसेस के ऊपर ही एक्सपोर्ट हो रही है ना, तो फिर मसला क्या है? अच्छा मैं बता, आपको वो प्राइसेस तो मिल रही अच्छा मैं नगमी साहब के ना जी, मैं इल्म में नगमी साहब आपकी शान में मैं बड़े अदब से अर्ज करना चाहता हूं। एक तो काइंडली आप देखिएगा कि भारत में आज गंदम के रेट 1200 रुपया क्विंटल है और वहां क्विंटल 100 किलो का होता है और 1 रुपया 90 पैसे का हमारा रुपया है, वो 915 रुपए रेट बनता है। 625 रुपए कैलकुलेशन आप अपनी करेक्ट कर लें। दूसरी चीज आपने फरमाया कि इंटरनेशनल रेट यूरिया का 2200 रुपया बोरी है। नगमी साहब ये नेशनल फर्टिलाइजर डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन आपका ही एक अदारा है, फैसला इस्लामाबाद का प्लानिंग डिवीजन का, इन्होंने पिछले 4 महीने के जो यूरिया के इंटरनेशनल रेट कोट किए हैं, दे आर रेंजिंग बिटवीन 385 टू 390 डॉलर। गोया पाकिस्तान में वो खाद की बोरी आज भी 1700-1800 रुपए में आ सकती है बगैर सब्सिडी के। एक नगवी साहब मैं आपसे जरूर बात करूंगा कि जब हमारी तहकीक भी नहीं है, हमारे पास पानी भी नहीं है, हमारा पाकिस्तानी 18 करोड़ अवाम को खुराक तो मिलनी चाहिए। आप पिछले 25 साल हिस्ट्री निकाल लें नगवी साहब, इन्होंने आपको सलामी क्या दी। पास्को और फूड हमेशा ही 18 या 20 अप्रैल को गंदम की खरीदारी शुरू करता था। 18 या 20 अप्रैल को पिछले 25 साल का रिकॉर्ड निकाल लें। ये पहला मनहूस साल आया है कि आज तक बावजूद के हमने ऑयल सीड का रकबा गंदम के नीचे लेके आए। ऑयल सीड का अपना इंपोर्ट बिल 150 से 250 रुपए ले गए, लेकिन गंदम की खरीदारी अब 2 मई की सुनाई है कि 2 मई को वो शुरू करेंगे। गोया इस तरह के मैनेजमेंट के प्रॉब्लम या इस तरह के डिसीजंस जो है, अगर किसान की 950 वाली गंदम आज कोई जितनी मर्जी चाहे 800 रुपए में भी कोई खरीदार नहीं अच्छा, है। ये मैं सिंपल कर देती हूँ। ये नगमी साहब आपकी जानिब एक बार फिर आऊंगी कि मैंने ब्रेक पे जाने से पहले भी कहा था कि यूरोप अमेरिका मिला के 1 अरब से ज्यादा रोजाना अपने काश्तकारों को और फार्मर्स को, किसानों को जो है वो सब्सिडी दे रहे हैं। आप कहते हैं हमारी ये पोजीशन नहीं है ना, सही, हम लोग प्राइसेस को इंटरनेशनल मार्केट्स के ऊपर क्यों नहीं कर सकते? Yes, this is the question. हाँ, ये आपका सवाल है ना। वैसे इब्राहिम मुगल साहब, मसला ये कि आम आदमी वैसे ही पिसता चला जा रहा है, मर रहा है। नहीं, महर आम आदमी जो मैं आज 20 रुपए किलो गंदम बेच रहा हूँ, आज आदमी को अगर मैं 800 रुपए 700 रुपए की 20 किलो आटा मिल रहा है, आपको 195 का घी और खाने का तेल मिल रहा है, क्या ज्यादती है? पूछ लेते हैं ना इसे। नगमी साहब जवाब दीजिए। पूछ लें। जी शुक्रिया मुगल साहब, आपने मौका दिया। मेरा ख्याल है कि महर बुखारी साहब ने इस वक्फे के शुरू होने के बाद जो बात की वो वही मेरा मेन आर्गूमेंट है। आपने ये कहा कि जी फूड सिक्योरिटी हमने इंश्योर करनी है। अब देखिए, फूड सिक्योरिटी सिर्फ ये नहीं होती कि जी मुल्क के अंदर इतनी गंदम हो जितनी की ज़रूरत है या मुल्क में उससे ज़्यादा गंदम हो जितनी ज़रूरत है, ये एक चीज़ है। उसके साथ दूसरी चीज़ ये होती है कि क्या आम आदमी की जो ख़रीदने की सलाहियत है वो इतनी है कि वो उसको ख़रीद भी सके। आप दुनिया भर की गंदम यहाँ डंप कर दें, लेकिन अगर किसी के पास खरीदने को पैसे नहीं है तो आप फूड सिक्योर्ड नेशन नहीं है, जो हम नहीं। अब देखिए, किसान हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन इस मुल्क में कुछ और तबके भी हैं। जब किसान को आप अच्छी कीमत देते हैं गंदम की, तो उससे किसान को खुशहाली जरूर मिलती है, लेकिन साथ ही आप ये देखिए कि फिर फूड इन्फ्लेशन वाली बातें भी शुरू हो जाती हैं। तो यहाँ गवर्नमेंट को एक बैलेंस रखना पड़ता है कि अगर हम ये 950 की जगह अगर इसको 1500 रुपए कर दें तो आप खुद देख लीजिएगा कि आटा कहाँ चला जाएगा। अगर आप मुझे इजाजत देंगे नकवी साहब, आप ही से सवाल है। आप कह रहे हैं हुकूमत को बैलेंस रखना पड़ता है। जिन बड़े बड़े बाबुओं की बात करते हैं ना इब्राहिम मुगल साहब, आप माशाल्लाह वफाकी सेक्रेटरी हैं, मैं आपसे जानना चाह रही हूँ क्या ये बैलेंस आज पाकिस्तान में कायम है? काश्तकार भी पिसता चला जा रहा है? या आपने देखी होगी एडवर्टाइजमेंट चली थी, पाकिस्तानी किसान भारतीय किसान की निस्बत सालाना इजाफी रकम अदा करके 321 अरब रुपए जो है उसके एडिशनल दे रहा है। उसके साथ साथ आम आदमी तो वैसे ही मर रहा है, खाना खा नहीं सकता। आप बिल्स और प्राइसेस देखें तो वो बैलेंस क्रिएट हुआ है पाकिस्तान में क्या?
دیکھیے نا, اگر میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ اگر جس طرح مغل صاحب کہہ رہے ہیں کہ انٹرنیشنل پرائس کر دیں گندم کی, تو اگر ہم انٹرنیشنل پرائس کر دیں تو یہاں میرا خیال ہے 20% سے زیادہ لوگ گندم خریدنے اور آٹا خریدنے کے قابل نہیں ہوں گے. آپ اور مثال لے لیں نا, عام چیز ہے کہ ہم یہ فزی ڈرنکس پیتے ہیں, وہ یہاں پہ جو ہے وہ ہمیں 25 روپے کی بوتل ملتی ہے, وہی چیز اگر آپ یورپ یا امریکہ میں خریدنے جائیں تو کئی ڈالروں اور کئی پاؤنڈز کی ملتی ہے. تو انٹرنیشنل پرائس اگر ہم کر دیں گے تو ہمارے عوام تو بالکل پس کے رہ جائیں گے. نقوی صاحب ایک میری تھوڑی سی میں وہی چودھری صاحب سے نہیں, نقوی صاحب سے چھوٹی سی ریکویسٹ کر دوں. نقوی صاحب آپ نے یہ تو کہا کہ کسان جو ہمارا کنزیومر ہے وہ انٹرنیشنل پرائس ادا نہیں کر سکتا, لیکن کسان فرٹیلائزر لے, کھاد لے تو انٹرنیشنل پرائس پہ, ڈیزل لے تو انٹرنیشنل پرائس پہ, ٹریکٹر لے تو انٹرنیشنل پرائس پہ, بجلی لے تو انٹرنیشنل پرائس پہ, پیسٹیسائڈ لے تو انٹرنیشنل پرائس پہ. جب اس کی تمام چیزیں انٹرنیشنل پرائس پہ ہیں تو پھر اس کے ہاتھ پاؤں باندھ کے اس کو اب یہ کہا جائے کہ صرف بندے کا پت جو تو چیز پیدا کرتا ہے وہ ہم اپنی مرضی کا ریٹ رکھیں گے. کین ہی سروائیو؟ تو I would love to hear that answer وفاقی سیکرٹری صاحب سے, مگر مجھے اجازت دیجئے, ہمارے ایک تیسرے گیسٹ بھی ہیں جو بہت زیادہ پیشنس کا مظاہرہ کر رہے ہیں. چودھری صاحب, جناب عالی, مجھے یہ سمجھا دیجئے, آج جو جتنا بھی فیکٹس اور فگرز, اعداد و شمار جو جتنے بھی میں نے آج دیکھے ہیں, اکٹھے کیے ہیں, پتہ ہمیں یہ لگا ہے کہ ایک گنے کے کاشتکار کو, بھارت میں گنے کے کاشتکار کو 2 گنا زیادہ قیمت ملتی ہے. ہماری انڈسٹری یعنی کہ آپ بڑے بڑے لوگ, شوگر ملز والے جو ہوتے ہیں, آپ کیوں نہیں یہ انشور کرتے کہ ہمارا کاشتکار کسان ہے اس کو بھی اتنی قیمتیں مل سکیں کہ وہ بھی وہی خوشحالی انجوائے کرے جو بڑے بڑے صنعت کار, بڑے بڑے تاجر جو انجوائے کرتے ہیں. میں سر ابراہیم صاحب مغل کی اگر باتیں سنیں نا, یہ میں 10 سال سے ان کے پروگرام دیکھ رہا ہوں لگاتار, آپ بھی اٹینڈ کر رہی ہیں, تو کاشتکار اس وقت تو پاکستان ختم ہو چکا ہوتا. کہہ رہے ہیں جی ان کو پرائسز نہیں ملتی, گندم کی دیکھو پروڈکشن کہاں تک پہنچ گئی. اچھا, گنے پہ آپ آ جائیں, یہ ہمیشہ یہ کہیں گے جی شوگر مل والے پیمنٹس نہیں دیتے. تو اس لیے میں ہمیشہ یہ ساتھ ان کو بتاتا ہوں کہ پاکستان میں آج سے 15 سال پہلے چینی صرف 30 لاکھ باندھی ہوئی, 24 لاکھ 25 لاکھ بنی, یہ کہتے ہیں پیمنٹ نہیں دیتے اس لیے گنا نہیں. 2 سال پہلے ہم نے 4.7 ملین بنائی چینی 2008 میں. اچھا, ہم نے کہا یہ حکومت کو چینی یا ایکسپورٹ کرنے دیں یا بفر اسٹاک کے لیے رکھ لیں, تو انہوں نے بڑی مخالفت کی. اب چینی میں آپ حکومت کو بیچنے چل رہے ہیں, یہ شوگر مافیا ہے, حکومت سے پیسے لے لیتے ہیں. پہلے بات سنی ہے میری پوری, میں نے دیکھے آپ کو سب کی سنی ہے. اس کے بعد جب چینی ذرا تھوڑی مہنگی ہوتی ہے, 3 سال بعد ہم کرائسس سے نکلنا وہ شروع ہوتے ہیں, پھر میڈیا پیچھے آ جاتے ہیں, کورٹس پیچھے آ جاتی ہیں, قبضے ہو جاتے ہیں اور ہمیں نقصان میں جانا پڑتا ہے. یہ سب کو اوپن بات ہے. کیا بات ہے بات سن لیں, پہلے بات سن لیں, میں آپ کی جواب دوں گا نہ جواب دوں. پھر کہ 6 ملیں بکی پنجاب میں یہ 4 سال میں, اگر نفع ہوتا 6 ملیں نہ بکتی. سندھ میں 3 ملیں بکی ہیں. آپ ذہن میں رکھے بات, ہر بندے کو ہر نفع خریدی کس نے, خریدی کس نے, میں آپس میں بڑے بڑے لوگوں نے 4 سال کی 3 سال پہلے ایک مل تھی, اب 2 ہو گئی. مبارک ہو انہیں, مبارک ہو. میرا بھی ویسے 1 سیکنڈ, 1 سے چودھری صاحب, میرا ایگزیکٹلی یہی آرگیومنٹ ہے. اگر آپ انہوں نے کہا آپ کو بھی مبارک ہو, آپ کی پہلے 2 تھی, اب کتنی, اب 1 تھی, اب 2 ہو گئی, پہلے اب 2 ملے ہوگی. اور اللہ کے فضل سے 100% کیش. چودھری صاحب, یہی ہماری حقیقت ہے کہ ہمارے جو شوگر مل اونرز ہیں نا, ان کی 1 سے 2, 2 سے 3 ملیں بڑھتی رہتی. کاشتکار تو شوگر ملوں کی ملیں جاتی کہاں ہیں, جو مالک ہیں وہ کدھر گئے بیچاروں کو دیکھیں, وہ کدھر گئے, بینکرپٹ ہو گئے. اب دیکھیں ہر ایک کی اپنی ورکنگ ہوتی ہے. بریک لے لوں, ایک جلدی سے بریک لے لیتی ہوں. آخر کیا بات ہے کہ بڑے بڑے بابو یا بڑے بڑے سیاستدان ایوانوں میں بیٹھتے ہیں, یا بڑے بڑے لوگ جو ہیں وہ امیر سے امیر ہوتے چلے جا رہے ہیں, 1 سے 2, 2 سے 3 شوگر ملیں بنتی چلی جا رہی ہیں, مگر عام آدمی پستا بھی ہے, اس کو وہ قیمتیں نہیں ملتی مناسب, اور کاشتکار بھی پستا چلا جا رہا ہے. چودھری صاحب بیکس ٹو ڈیفر, why is that? We're going to find out after a very short break.